नूर मुकद्दम केस में नया मोड़, कत्ल मैंने नहीं किसी और ने किया। गिरफ्तार मुलजिम का बयान, मकतूला 6 माह से जाहिर जाफर से राबते में नहीं थी। 18 जुलाई को अपनी मर्जी से उसके घर आई। वारदात के वक्त पार्टी चल रही थी। जब वो होश में आया तो अपने ही घर में बंधा हुआ था। आलय कत्ल पर मेरे मौक्किल के फिंगर प्रिंट्स भी मौजूद नहीं। वकील का मौक़िफ़, पुलिस पर मुद्दई से मिलकर केस का हिस्सा बनाने का इल्जाम। पेशावर में बेटे की पैदाइश के लिए सर में कील ठोंकने का मामला, खातून और उसके अहले खाना का सुराग न मिल सका। हॉस्पिटल के रिकॉर्ड में भी मालूमात का इंदराज नहीं। इंतजामिया को रिक्शा ड्राइवर की तलाश, बगैर इजाजत तस्वीर अपलोड करने वाले डॉक्टर हैदर अली से रिपोर्ट तलब। अमन दुश्मनों के खात्मे का मिशन, फोर्सेस का शिमाली वजीरिस्तान में ऑपरेशन। फायरिंग के तबादले में दहशतगर्द इरफान और अबू दर्दा मारा गया। असलहा बरामद। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तवील सफर तय किया। अमन दुश्मनों को किसी भी कीमत पर दोबारा मुनासिब नहीं होने देंगे। दहशतगर्दों के तमाम अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। उनके सहूलतकारों का खात्मा भी किया जाएगा। सिपा सालार का अज़्म। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी हमलों में जानों के नजराने पेश करने वालों को सलाम। शोहदा ने कमाल जुर्रत का मुजाहरा करते हुए मुल्क की दिफा यकीनी बनाया। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का खिराज अकीदत, आर्मी चीफ का दुश्मन कुव्वतों के अज़ाइम नाकाम बनाने के इक़दामात पर इज़हार इत्मीनान। फॉर्मेशंस की ऑपरेशनल तैयारियां भी तसल्ली बख्श करार। कर्नाटक में मुस्लिम तालिबात के हिजाब पहनने पर पाबंदी काबिल मजम्मत करार। भारतीय नाज़िमुल उमूर की वजारत खारजा तलबी, मामले पर पाकिस्तान की तशवीश से आगाह किया गया। भारतीय रियासत कर्नाटक में तालिबात के हिजाब पर पाबंदी, कशीदगी बरकरार। तालीमी इदारे बंद। मकामी हाईकोर्ट ने मुसलमान खवातीन की दरखास्त लार्जर बेंच को भिजवा दी। आरसी रिलीफ का मामला भी यही बेंच देखेगा। अदालत का फैसला। मुस्लिम तालिबात को हिरासा करना बंद करो। हिजाब हो या जीन्स, खवातीन को मर्जी के कपड़े पहनने का इख्तियार है। कांग्रेस रहनुमा प्रियंका गांधी का ट्वीट, लड़की हूं, लड़ सकती हूं। हैशटैग। भारतीय लड़की ने भी बाहिजाब मुस्कान के हक में आवाज बुलंद कर दी। अपने ही लोगों ने मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा कर दी। खुद को हिंदू कहते हुए शर्म आती है। वीडियो बयान वायरल। तहरीक इंसाफ को बड़ा झटका, फैसल वावडा ताहयात नाअहल करार। कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त गलत हल्फनामा देने का इल्जाम। बतौर सेनेटर कामयाबी का नोटिफिकेशन वापस। इलेक्शन कमीशन का 2 माह में MNA की हैसियत से वसूल की गई तनख्वाह और तमाम मरात वापस करने का भी हुक्म। सुप्रीम कोर्ट से रुजू का हक हासिल होगा। 22 माह से ज़ायद अरसा समाअत के बाद दोहरी शहरियत केस का फैसला जारी। फैसल वावडा का बयान हलफी झूठा। कागजात नामजदगी जमा कराते वक्त इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं थे। आइन दोहरी शहरियत के हामिल अफराद को इंतखाब में हिस्सा लेने की इजाजत नहीं देता। PTI रहनुमा ने खुद को अपने कंडक्ट से मशकूक बनाया। बतौर MNA सेनेट में वोट डाला, फिर ऐवान बाला के लिए बतौर उम्मीदवार पेश कर दिया। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल किया जाता है। इलेक्शन कमीशन के 27 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले का मतन। कामयाबियां लॉन्ग मार्च शुरू होने से पहले आने शुरू हो गए हैं। अदम एतमाद के हक में मुहिम चलाएंगे। इमरान को हटाने के लिए हम मुहिम चलाएंगे और इस्लामाबाद पहुंचते हुए पूरा मुल्क आपके साथ होगा। आपका मार्च शुरू होने से पहले इमरान के विकेटें गिरने शुरू हो गए हैं। इस्लामाबाद पहुंचने से पहले मजीद विकेटें टूटेंगे। फैसल वावडा की नाअहली इब्तिदा, अभी मजीद विकेटें गिरेंगी। बिलावल भुट्टो की कानूनी टीम को मुबारकबाद।
لانگ مارچ سے پہلے ہی کامیابیاں ملنا شروع ہو گئیں۔ اسلام آباد پہنچے تو سارا ملک ہمارے ساتھ ہوگا، عدم اعتماد لائیں گے، تحریک کی کامیابی کے لیے مہم بھی چلائیں گے، تبدیلی سرکار کو ہر صورت گھر بھجوائیں گے۔ اگر عمران خان کو یقین ہے کہ عوام انہیں ووٹ دیں گے تو ہمت کریں اور اسمبلیز توڑ دیں، پی پی چیئرمین کا چیلنج۔ سارے چوروں کا ٹولہ بھی اکٹھا ہوا ہے، ان کی کھانسی کا علاج بھی باہر ہوتا تھا۔ 20 سال پہلے دونوں گالیاں ایک دوسرے کو چور کہتے تھے۔ زرداری کو جیل یہ نون لیگ نے ڈالا تھا، وہ زرداری صاحب وہ چیک بک چوری کے پیسے سے آ گیا لوگوں کو خریدنے کے لیے، وہ ایک چور دوسرے چور سے ملنے جا رہا ہے، اسی کے اوپر کہہ رہا تھا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالوں گا، آج اس کو مل رہا ہے کیونکہ ڈر لگا ہوا ہے سب کو عمران خان کا۔ انہوں نے پکڑے تو جانا ہی ہے، تو دیر لگ رہی ہے، ایڈجرنمنٹ لے رہے ہیں، جج لمبی لمبی ڈیٹس دے رہا ہے، کیس نہیں سنتا، اور جب بھی سنے گا تو انہوں نے جیلوں میں جانا ہے۔ تو جلدی پڑی ہوئی ہے سب کو، جلدی جلدی اس کو فارغ کرو، نہیں تو ہم سارے اکٹھے چلے جائیں گے جیل میں، بجائے پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالنے کے اب پیٹ اکٹھے مل رہے ہیں۔ ماضی میں ایک دوسرے کو چور کہنے والے پھر اکٹھے ہو گئے، پیٹ پھاڑنے کے دعوے دار آج پیٹ ملا رہے ہیں۔ زرداری صاحب چیک بک لے کر لوگوں کو خریدنے نکل پڑے، جو مرضی کر لیں ان کو سزائیں ضرور ملیں گی۔ وزیر اعظم کے تابڑ توڑ حملے، عمران خان کا فیصل آباد میں خطاب، بلاول بھٹو، نواز شریف اور شہباز شریف پر بھی کڑی تنقید۔ اتحادی جماعتیں ہوں یا کوئی بھی ہو، سیاست لوگوں نے اپنے مفاد کے مطابق کرنی ہوتی ہے۔ اس وقت عمران خان کو جو چھوڑ کے جائے گا اس کی اپنی سیاسی حیثیت زیرو ہو جائے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ آنے والوں کی لائنیں لگ جائیں گی، جانے والا آپ کو کوئی نہیں ملے گا۔ یہ سارے جو چوہے ہیں یہ پاکستان سے بھاگنا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف کا یہ نو کانفیڈنس لانے کا یا ان کا مریم کا اور کوئی مقصد نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کو اجازت دی جائے پاکستان سے باہر جانے کی۔ عدم اعتماد کا سارا شور این آر او کے لیے ہے، سارے چور باہر بھاگنے کے خواہش مند۔ پیپلز پارٹی میں زرداری فیملی کی سیاست ختم ہو گئی، نون لیگ میں شریف خاندان بھی اسی انجام کی جانب جا رہا ہے۔ اب پی ٹی آئی میں آنے والوں کی لائنیں لگ جائیں گی، جانے والا کوئی نہیں ہوگا، وزیر اطلاعات فواد چودھری کا دعویٰ۔ سیاسی طور پر یہ آپس میں کیا پیغام دیں؟ مجھے تو یہ 23 مارچ کو بھی آتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، مجھے یہ 23 مارچ کو بھی آتے نہیں دکھائی دیتے۔ فضل الرحمان کی اور سیاست ہے، نون اور پیپلز پارٹی کی اور سیاست ہے، اور یہ اب ہمارے اتحادیوں کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں۔ ہمیں اشاروں اور بیساکھیوں کا الزام دینے والے خود اشاروں اور بیساکھیوں کے تڑپے جا رہے ہیں، کچھ نہیں ملے گا۔ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے اور وہ منتخب حکومت کے ساتھ ہے۔ فضل الرحمان، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی سیاست مختلف، اپوزیشن عدم اعتماد کے لیے نمبرز پورے نہیں کر سکتی۔ یہ تو 23 مارچ کو اسلام آباد آتے بھی نظر نہیں آ رہے۔ شیخ رشید کا چیلنج، فیصل وابدہ کی نااہلی کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان۔ عوام کو مبارک ہو، عمران خان نے تحریک عدم اعتماد پیش ہونے سے پہلے ہی اس کی کامیابی کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کی تقریر سے لگتا ہے ان کے گھبرانے کے دن آ گئے۔ قوم چور چور کا شور مچانے والے مافیا کو پہچان چکی ہے، مریم اورنگزیب کا رد عمل۔ پنجاب میں ممکنہ عدم اعتماد، نون لیگ کی اپنے اراکین صوبائی اسمبلی کو لاہور میں رہنے کی ہدایت۔ حمزہ شہباز نے سندھ اور خیبر پختونخوا کے پارٹی صدور کو بھی بلوا لیا۔ رہنماؤں کو نمبر گیم پر بیان بازی سے بھی روک دیا گیا۔ چودھری پرویز الہی اور آزاد اراکین سے رابطوں کا ٹاسک بھی سپرد۔ منی لانڈرنگ کی تحقیقات، شہباز شریف نیشنل کرائم ایجنسی کا ہدف تھے۔ انکوائری پاکستانی حکومت کے کہنے پر شروع کی گئی۔ ثبوت نہ ملنے پر نون لیگی صدر اور سلیمان شہباز کے خلاف انویسٹیگیشن ختم کر دی گئی۔ برطانوی عدالت کی دستاویزات سامنے آ گئیں۔ چودھری پرویز الہی نے لاہور میں ایم پی ایز ہاسٹل فیز 2 کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ متعلقہ حکام کی منصوبے پر بریفنگ، عمارت کی تعمیر میں معیار کو یقینی بنایا جائے، اسپیکر پنجاب اسمبلی کی ہدایت۔
कोरोना की 5वीं लहर में शिद्दत, मजीद 50 सोमवार 24 घंटों के दौरान 4,253 नए मरीज रजिस्टर्ड, मुस्बत केसेस की मजमूई शरह 8.2% रिकॉर्ड। PSL 7 के दूसरे मरहले का आज से आगाज, लाहौर में तैयारियां मुकम्मल, कजाफी स्टेडियम में मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी का टाकरा शेड्यूल, क्रिकेट दीवाने पुरजोश। और नामवर फनकार की हर तख्लीक शाहकार, शोहराए आफाक मुसव्विर, खत्तात और नक्काश सादिकीन को दुनिया से रुखसत हुए 35 बरस बीत गए। इस्लामी खताती और शानदार फनपारे आज भी दुनिया भर के अजायब घरों की जीनत।